योगा करना जायज़ है या नहीं? अगर इसमें कोई किसी किस्म के उल्टे सीधे कोई कलिमात ज़बान से ना निकाले जाएं तो क्या हुक्म शरा होगा? देखें, बिल्कुल जायज़ है। ये एक वर्जिश का तरीक़ा है और ये अलग बात है कि इसका ताल्लुक़ मतलब एक ख़ास मज़हब से ताल्लुक़ रखने वालों के साथ है, लेकिन अगर कोई आम दुनियावी चीज़ें, हज़ार चीज़ें ऐसी होती हैं जिनका ताल्लुक़ गैर मुस्लिमीन के साथ होता है लेकिन मुसलमान उससे इस्तिफ़ादा हासिल कर रहे हैं। जदीद टेक्नोलॉजी आप देख लीजिए और बहुत सारे उमूर। तो बस अगर उसमें कोई ऐसे कलिमात ज़बान से ना निकाले जाएं कि जो कुफ्र या शिर्क का एहतिमाल रखते हों तो बहरहाल इसमें कोई हर्ज नहीं है। अगर कोई आप इदारा ज्वाइन कर लेते हैं जहाँ कोई खातून वर्जिश करवा रही हैं और सामने भी खातून हो, कोई नामहरम वहाँ पर ना हो, तो उसको ज्वाइन करना भी शरअन जायज़ है। ऐसे ही मर्द मर्दों के साथ किसी इदारे को ज्वाइन कर सकते हैं। क्वेश्चन किया कि योगा जैसे हम बहुत से लोग करते हैं, तो किसी ने कहा कि ये नहीं करनी चाहिए क्योंकि ये मतलब कुफार की इबादत के मुशाबे है, कि जैसे वो बुतों के सामने करता है कोई इस तरह ये योगा करना मुनासिब नहीं है। कहने वाले ने कहा कि भाई इसमें कोई नियत तो नहीं होती ऐसे करने की, तो उन्होंने जवाब में कहा कि कुफरिया अमल में नियत का कोई दखल नहीं होता, कुफरिया अमल जो है वो बुरा ही होता है। तो ये जिसने भी दलीलें जो दे रहा है, दूसरा जो एतराज करने वाला है, वो लगता नहीं है कि कोई आलिम दीन है या मुफ्ती है, बल्कि एक जाहिल तरीन शख्स है कि जिसने शरीयत के मामलात को अपने हाथ में लेकर खुद गुनाह कबीरा की बुनियाद रखी है। और हो सकता है कि अगर ये हरकतें जारी और सारी रखे तो कुछ अरसे बाद कुफ्र में मुब्तला हो जाए, खुद कुफ्र में मुब्तला हो जाए। ये खतरनाक मामलात हमने अपनी आंखों से देखे हैं कि जो शरीयत के मामले में अपनी कम इल्मी के बावजूद जबान चलाने के आदी होते हैं, वो बहुत खतरनाक जुमले कह देते हैं और शरीयत पे इफ्तिरा बांध देते हैं और इस तरह अपनी आखिरत भी बर्बाद करते हैं और दूसरों के ईमान को भी खतरे में डालते हैं। देखिए, ये योगा एक वर्जिश का तरीका है। इसमें ऐसा कोई नहीं होता कि सामने आपने कोई पत्थर रख लिया हो, कोई बुत रख लिया और उसके सामने आप बैठ गए हों तो और मुशाहबत बने, ऐसा तो नहीं है। ये तो एक जिस्म को नॉर्मल रखने के लिए, सेहतमंदी हासिल करने के लिए एक तरीका है। हाँ, अगर बिलफर्ज किसी मकाम पर योगा करवाते हुए कुछ अल्फाज भी जबान से ऐसे अदा करवाए जाते हैं कि जो कलिमात कुफ्र और शिर्क कहलाते हैं, तो उसकी वजह से वो कलिमात कुफ्र और शिर्क नाजायज हो सकता है। लेकिन अगर कोई अपने घर में पाकिस्तान में जैसे एक मुसलमान है, वो योगा कर रहा है, वर्जिश का एक तरीका है और उसमें कोई अल्फाज अदा नहीं करता, अपने सामने कोई चीज भी नहीं रखता है, वर्जिश कर रहा है, तो पहले उससे सवाल किया जाए कि ये बताओ कि ये कुफरी अमल कैसे हो गया। अगर खुदा न खास्ता कोई आपसे ये कहे, एक काफिर खड़े होकर कहे कि भाई हम तो बुतों के सामने सजदा रेज होते हैं और आप भी एक खाना काबा, हम खुद टीवी पे देखते हैं कि एक पत्थर की इमारत है, आप उस पत्थर की इमारत के सामने सजदा रेज होते हैं, तो आप में हम में क्या फर्क हुआ? तो जवाब क्या होगा? जवाब सिर्फ यही होगा कि भाई नीयत का फर्क है। आप बुत को माबूद समझ के उसके सामने सजदा रेज होते हैं और हम काबातुल्लाह को मादल्ला को माबूद समझ के उसके सामने सजदा रेज नहीं होते, और ना हम काबे को सजदा करते, बल्कि हम सजदा फकत अपने अल्लाह तबारक व तआला को करते हैं। और लेकिन चूंकि अल्लाह ने हुक्म यह दिया कि काबतुल्लाह की तरफ रुख करके सजदा किया जाए, इसलिए हम इस इमारत की तरफ रुख करते हैं। लिहाजा मालूम हुआ कि हमारे जाहिर तौर पर एक पत्थर के सामने झुकने का एतबार नहीं है, नीयत का एतबार है। तो अब यहां पर ये जो हजरत कह रहे हैं कि ये कुफरी अमल है, ये कुफरी अमल पहले साबित तो करके बताएं कि अगर ऐसी खाली आदमी बैठ जाए, सामने कुछ भी नहीं है, तो ये कुफरी अमल है। कहां से साबित हुआ कि कुफरी अमल है? अपने पास से आप जिसको चाहें कुफरी अमल कह दें। तो गैर कुफर को कुफर कहना भी बाज़ वक़्त कुफर होता है, ये अच्छी तरह याद रखें। इसलिए जिन साहब ने एतराज किया उन्हें चाहिए कि वो अल्लाह की बारगाह में तौबा करें। इस किस्म की वर्जिश के मुख्तलिफ तरीके अपनाना, इसमें शरन कोई हरज नहीं है। हाँ, इसमें अगर कोई आपको हरज महसूस हो रहा हो तो किसी अच्छे आलिम दीन या मुफ्ती साहब से आप मशवरा जरूर कर ले, उस चीज को खत्म कर दे, ना कि फिर नफ्सी तमाम चीजों को नाजायज और फिर कुफर का हुक्म लगाना, ये तो बहुत बड़ी जुर्रत है। ये हमें भी अपनी जिंदगी में से बहुत सारे जुहला मिले हैं जो तबलीग दीन के नाम पर तबलीग करते हैं, लेकिन इल्म बहुत थोड़ा सा होता है। वो खास तौर पे ये रेडीमेड मुफ्ती साहब जो होते हैं इस किस्म के, कि वो तबलीग करने के बाद ये समझते हैं कि शायद, यानी कोई मैं तंजीम की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी खास इदारे की बात नहीं कर रहा हूँ, कोई भी जो नेकी का हुक्म कर रहा है, बुराई से रोक रहा है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ कि एक अरसे तक जब वो कुछ तबलीग दीन करते हैं, किसी को नेकी का हुक्म कर रहे हैं, बुराई से रोक रहे हैं, तो खुद ब खुद शैतान उनके जहन में डालता है कि अब आप साहिब इल्म भी हो चुके हैं और अब आप इज्तिहाद भी कर सकते हैं, किसी चीज के बारे में खुद नताइज मुरतब करके किसी को बता सकते हैं। और यही उनकी सबसे बड़ी खता होती है कि अगर आप आम चीजों की तबलीग कर रहे हैं तो उससे इंसान फकीह नहीं बन जाता, उससे वस्फ़ इज्तिहाद उसको हासिल नहीं हो जाता। एहतियात करनी चाहिए। इसलिए ये मनसब मुफ्तियान किराम का है और हर मुफ्ती साहब का नहीं है। वही जो वस्फ़ इज्तिहाद से मुतसिफ किया गया है अल्लाह ताला की तरफ से, वो फिर नए मसाइल के ऊपर कलाम कर सकते हैं। हर मुफ्ती साहब कर भी नहीं सकते, और आलिम और मुफ्ती में बड़ा फर्क होता है। अब मुफ्ती का दर्जा बहुत बुलंद होता है, हर आलिम दीन मुफ्ती नहीं होता। इसलिए हर आलिम को भी चाहिए कि वो कलाम करते हुए 10 दफा डरे, वो सिर्फ नकल कर दे, किसी का सुन के कर दिया बहुत अच्छी बात है। हाँ, ये बड़े बड़े जो मुज्तहिद मुफ्तियान किराम है कि जिनमें वस्फ़ इज्तिहाद है और वाकई वो मौजूदा जमाने के सूरत हाल को देख कर
تغیر زمانہ کے اعتبار سے فتوے کی تبدیلی کی اہلیت رکھتے ہوں، اس کے تمام مسائل ان کے پیش نظر ہوں، وہ اس قسم کی چیزوں پہ کلام کریں تو ان کا ثواب۔ حدیث نمبر 1439 تھی۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ عورت اپنے خاوند کے گھر سے صدقہ کرے، اور اس میں تفصیل ہم پہلے بیان کر چکے ہیں کہ اگر عورت شوہر کا مال خرچ کرنا چاہتی ہے اور شوہر نے اجازت دی ہوئی ہے تو پھر بار بار پوچھنے کی حاجت نہیں، وہ دے سکتی ہے، اس کو پورا ثواب ملے گا اور شوہر کو بھی ملے گا۔ اور اگر شوہر نے باقاعدہ کوئی اجازت تو نہیں دی لیکن عورت کو یقین ہے کہ میں خرچہ کروں گی تو شوہر ناراض نہیں ہوگا، تو اب بغیر پوچھے اگر کرے گی تو نصف ثواب عورت کو ہوگا، شوہر کو پورا ملے گا۔ اور اگر عورت اس طرح صدقہ کرے کہ شوہر نے اجازت نہیں دی اور اس کو یقین بھی ہے کہ شوہر اس بات سے ناراض ہوگا، تو پھر یہ عورت مطلب اب ثواب کی مستحق بظاہر نہیں ہوگی، کیونکہ شوہر کی ناراضگی والا کام کر رہی ہے۔ اور جو ہماری بہنوں کی اپنی ملکیت میں مال ہوتا ہے، جو اگر وہ بالفرض جاب کرتی ہیں، سیلری وغیرہ ملتی ہے، عیدی وغیرہ حاصل ہوتی ہے، یا اس طرح شادی بیاہ میں جو منہ دکھائی وغیرہ دی جاتی ہے، کچھ بھی ہوتی ہے، جو ان کی ملکیت میں داخل ہو چکا مال ہے، وہ اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر بھی وہ خرچ کر سکتی ہیں، پورا ثواب پائیں گی، اور اجازت کے ساتھ کریں تو مزید ان کو ثواب مل سکتا ہے۔ لیکن شوہر سے اس صورت میں جبکہ اپنی ملکیت کا مال خرچ کر رہی ہیں پوچھنا واجب نہیں ہے۔ ایک اگلی حدیث 1440 نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس کے راویہ بھی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، کہ جب کوئی عورت اپنے خاوند کے گھر سے کھلائے اور اس کی نیت اس کا گھر برباد کرنا نہ ہو تو اس کو بھی اجر ملتا ہے اور اس کے خاوند کو بھی اتنا ہی ثواب ملتا ہے، اور خزانچی کو بھی اتنا ہی ثواب حاصل ہوتا ہے۔ خاوند کو اس کے کمانے کا اور عورت کو اس کے خرچ کرنے کا اجر ملتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اگر کوئی شخص وسیلہ بنتا ہے کسی چیز کا اور پھر اس سے آگے کوئی نیک عمل کیا جاتا ہے تو چاہے اس شخص کی نیت ہو یا نہ ہو لیکن اس کو بہرحال اگلے نیک عمل کا ثواب حاصل ہوگا۔ جس پر میں نے ایک مثال آپ کو دی تھی کہ اگر ہم ایک درخت لگاتے ہیں جو پھلدار درخت ہو اور جب وہ بڑا ہو جائے تو اس سے جانور پرندے وغیرہ پھل کھاتے ہیں یا زمین پہ گر جاتے ہیں، تو جو غریب بچے ہوتے ہیں یا غریب لوگ ہوتے ہیں بیچارے وہ بھی اس کا کھا لیتے ہیں، تو اس جتنا بھی یہ کھائیں گی مخلوق خدا، چاہے اس نے نیت نہ کی ہو کہ میں پھل لگاؤں لوگ اس سے کھائیں، یہ نیت نہ ہو، لیکن اس کو انشاءاللہ ثواب حاصل ہوگا۔ ایسے جو یہ چوریاں کر کے کھا لیتے ہیں پھل وغیرہ توڑ کے بغیر اجازت مالک کو بہرحال ثواب ملتا ہے، وہ گناہ گار ہوں گے۔ یہ کہتے ہیں بعض اوقات آفس میں آرام کرنے کے لیے لیٹ گئے، نیند آ گئی اور غسل واجب ہو گیا، اب وہاں نہ کوئی کپڑے پاک کرنے کا انتظام ہے نہ غسل کرنے کا، تو کیا حکم شرع ہوگا؟ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ قریب ترین کہیں نہ کہیں آپ پانی تلاش کریں اور فوراً سے پیشتر غسل کریں۔ ہم ان چیزوں کو بعض اوقات بہت آسان لے لیتے ہیں لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ میں تھوڑی سی سوچ آپ کو دیتا ہوں، فرض کر لیں کہ آفس میں غسل واجب ہو گیا اور کوئی آپ کو آفر کرے کہ ابھی کہیں سے بھی جا کے تم غسل کرو، میں تمہیں 1 لاکھ روپے دوں گا، تو اس 1 لاکھ کے حصول کے لیے اب آپ کا ذہن کتنی تیزی کے ساتھ کام کرے گا، کہاں جاؤں، کیسے کروں، کس سے مانگوں، کس طریقے سے میں غسل کر سکتا ہوں اسی آفس ٹائم کے اندر۔ تو اسی طریقے سے اللہ کے خوف کی وجہ سے بھی کریں، تو اس لیے یہ کوئی اتنا بڑا عذر نہیں ہے۔ آدمی ویسے بھی 50 کاموں کے لیے آفس سے چھٹی لے کے چلا جاتا ہے، آپ چھٹی لیں باقاعدہ، جائیں غسل کر کے فوراً وقت کے اندر نماز کو ادا کریں، لیکن اس طرح نہ کیا جائے۔ فرض کر لیں اب کسی نے کر ہی لیا ہے تو وہ گناہ گار ہوگا اور اس کو بالکل یہ نماز بعد میں قضا کرنی ہوں گی اور اللہ کی بارگاہ میں خوب شرمندگی اور ندامت کے ساتھ، پچھتاوے کے ساتھ توبہ بھی کرنی ہوگی۔ مختصر سا بریک لیا ہے۔ الرحمن الرحیم، ایک یہ کویسچن کیا تھا کہ بیڈ روم میں اگر اسلامک بکس رکھی ہوں تو ان کا رکھنا کیسا ہے، جیسے وہیں پڑھی جی وہیں رکھ دی، یہ عام ہے کہ گھر میں باقی اور جگہ کوئی موجود ہو یا نہ ہو؟ دیکھیں رکھنا بالکل جائز ہے لیکن ان کا پھر ادب اور احترام بھی کرنا چاہیے، مثلا وہ پاؤں کی جگہ پر نہ ہوں، ایسی پھینکی ہوئی نہ ہوں، تو اگر وہ ایک سائڈ پہ رکھی ہوئی ہیں تو پھر بیڈ روم میں ہونے کی وجہ سے کوئی حرج نہیں ہے۔ یعنی اس میں ڈاؤٹ یہ ہوتا ہے کہ مثال کے طور پہ جو جسمانی ریلیشن ہے وہ ایسی جگہ اگر ہے تو وہاں پہ کتابیں رکھی ہوں، اس میں کوئی حرج نہیں ہوتا ہے، کتابیں سائڈ میں ہیں اور ادب اور احترام سے رکھی ہوئی ہیں، مقام حقارت پر نہیں ہیں، تو پھر اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ بہتر ہے کہ اس پہ اگر کپڑا ڈال دیں تو بہت ہی اچھی بات ہے، یا کسی الماری وغیرہ میں رکھ دیں اور بہت اچھی بات ہے، ورنہ ایسی بھی رکھا تو اس میں کوئی ایسی بے ادبی نہیں ہے۔ آپ پیر کی طرف نہیں ہونا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ آپ کا بیڈ اونچا ہو وہ نچلی جگہ پر رکھی ہوں، یہ بے ادبی ہوتی ہے، اس سے اجتناب ہونا چاہیے۔